اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی سید المرسلین و خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم. اگے درس میں اسانجو ساتھی ہکڑو اشرف رند انہیں سوال کयो. ان سوال میں اسان کے چیو ان جو جو جواب سو تھوڑو ڈگو ہو, ٹائم کافی لگی چکو, ان کرے ان کے ان ٹائم جو کون ॿुधायो اج وری وہ کونے کو ऐं हिकिड़ो ॿियो हो जेको कहिड़ो जेको हो कोन्हे को. बहरहाल हाणे जेको हलंदो असल में ॻाल्हि इहा आहे त उन ॾींहुं असांजे दर्स में हुई त मांगना दुआ मांगना माना दुआ किससे मांगनी है, यही हो ना, अल्लाह से दुआ मांगनी है. अशरफ ने ये सवाल किया था कि मांगने के लिए वो कहते हैं कि सही डायरेक्ट अल्लाह से न मांगो, पहले किसी बुजुर्ग या किसी के पास जाओ फिर दुआ मांगो. तो मैंने उनको कहा था कि एक वाक़या है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का, तो वो थोड़ा सा लंबा होगा इसलिए अगले टाइम पे बताएंगे. तो आज वो वाली चीज़ शुरू करते हैं. ये सही हो. हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में बरसात बंद हो गई, पड़ना कहत साली हो गई. काफ़ी टाइम गुजर गया तो लोगों ने कहा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आप अल्लाह के नबी और कलीमुल्लाह हैं, ये तो बहुत ही फाका पड़ गया है, बरसात बिल्कुल नहीं हो रही, तो बरसात के लिए नमाज़ पढ़ते हैं, नमाज इस्तिस्का बाहर जाके, तो नमाज़ पढ़ें और अल्लाह से गिड़गिड़ाएं, दुआ मांगे, बरसात पड़े. तो ये जानवर भी बिल्कुल भूखे मर रहे हैं और बिल्कुल कहत साली हो गई है. तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पूरी जमात को लेके मैदान में गए. अब मैदान में गए तो मैदान में नमाज का इरादा था कि हमें नमाज़ पढ़नी है. तो जब नमाज़ पढ़ने लगे तो अल्लाह की तरफ से, अल्लाह जल्ल जलालू की तरफ से एक वही आई, क्योंकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम नबी थे और वो भी कलीमुल्लाह डायरेक्ट बात करते थे. तो वही आई कि ए मूसा, थोड़ा गौर से सुनना, वो इसी का पूरा जवाब है कि ए मूसा, तुम्हारी इस पूरी जमात में जो तुम लोग लेके आए हो, इसमें एक ऐसा गुनाहगार बंदा है जिसने मुझे, अल्लाह कहता है, जिसने मुझे इतना तंग किया, इतना मेरी नाफरमानी की, इतना सरकश हो गया है कि उसको देखना भी मैं पसंद नहीं करता. तो वो इस जमात में जब तक होगा तो मैं किसी की भी दुआ कबूल नहीं करूँगा, भले तुम नबी हो, तुम्हारी भी दुआ कबूल नहीं जब तक ये शख्स इधर से निकल ना जाए. ठीक है. तो वो बताया नहीं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ये शख्स है, लेकिन जनरल बता दें कि इस पूरी जमात में एक शख्स ऐसा है जो बिल्कुल ख़तरनाक किस्म का गुनाहगार और सरकश है, उसको मैं अल्लाह पसंद ही नहीं करता. वो आ गया है तो उसकी वजह से मुझे गुस्सा है, मैं किसी की दुआ कबूल नहीं करूँगा. तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया, थोड़ा अल्लाह कमी बेशी माफ़ करेंगे लफ्ज़ और वो थोड़ा वाक़या ऐसा है. तो हज़रत मूसा ने ऐलान किया कि भाई अपनी इस पूरी जमात में ऐसा कोई बंदा है जो बिल्कुल अल्लाह का नाफरमान, बिल्कुल सख्त नाफरमान है और अल्लाह को उसने बहुत नाराज़ किया, वो खामोशी से इस जमात से निकल जाए, वो खामोशी से इस जमात से निकल जाए. तो जो खुद बंदा था ना, यार मिसाल अभी बैठे हैं ना, अभी सपोज करें कि भाई कोई एक बंदा अपन में से मगरिब की नमाज नहीं पढ़ के आया. अभी मुझे तो पता नहीं, मुख्तलिफ मस्जिदें हैं, कोई इस मस्जिद में पढ़ रहा है, कोई सुभान अल्लाह में पढ़ के आया होगा, कोई हुर्मत में या कोई अपना काजी में. तो मैं अगर कहूँ कि भाई जिसने मगरिब की नमाज पढ़ी नहीं है वो निकल जाए, तो जिसने नहीं पढ़ी वो तो समझ जाएगा. जिसने नहीं पढ़ी नहीं भी किसी भी मस्जिद में, तो कहेगा यार ये तो मेरी तरफ इशारा है, मैंने तो मगरिब की नमाज पढ़ी नहीं. अब मैं निकलता हूँ तो सारी जमात देखेगी कि भाई ये बंदा तो निकल गया, इसने मगरिब की नमाज नहीं पढ़ी. तो उस बंदे ने कहा कि हूँ तो मैं गुनाहगार सरकश, जो जिसका ये हुक्म आया है, अल्लाह कह रहा है कि भाई इसको निकालो, हूँ तो मैं. अब इस पूरी जमात के सामने मैं निकलूंगा वो सबकी नजरों में आ जाऊंगा हमेशा के लिए, सारी दुनिया मेरा जीना हराम हो जाएगा, चलना फिरना, सब कहेंगे बड़े अरे वो ये जा रहा है, वो जा रहा है, यही था बंदा जिसकी वजह से अल्लाह ने जो कहा था इसको निकाल दो. उधर ही खड़े खड़े, अभी निकला नहीं. ये बात है कि भाई कहते हैं कि अल्लाह को डायरेक्ट ना कहो, किसी के वसीले से कहो. तो वो इतना खतरनाक गुनाहगार बंदा था जिसको अल्लाह निकाल रहा है कि इसकी वजह से मैं दुआ नहीं कबूल करूंगा. तो उधर खड़े खड़े उसने अल्लाह को पुकारा, खड़े खड़े अल्लाह से दिल से ऐसा पुकारा, तौबा की, इस्तगफार की, बहरहाल जो कुछ भी उसकी दिल में आया, जैसे भी उसने कहा या अल्लाह, दिल ही दिल में, किसी को पता ही नहीं चला. हाँ,
دل ہی دل میں کہا کہ یا اللہ میں تو سمجھ گیا ہوں میں ہی گناہ گار، تو ہی پردہ رکھنے والا ہے نا، ستار تو ہے، عیبوں کو ڈھانپنے والا تو ہے، ابھی اگر میں نکلتا ہوں تو پوری عوام کے سامنے میں تو ذلیل و خوار ہو جاؤں گا ہمیشہ کے لیے۔ اب میں تمہارے ساتھ وعدہ کرتا ہوں آئندہ کبھی بھی کوئی نافرمانی نہیں کروں گا، توبہ کرتا ہوں سچی، اور میرا یہ بھرم رکھو کہ یہ مجھے ادھر سے نکالو ابھی نہیں تو میں تو ہو جاؤں گا نا خراب۔ تو اللہ نے فوراً وہی بھیجی دوبارہ موسیٰ علیہ السلام کو، تو اللہ ہر چیز میں قادر ہے، تھوڑی وہ لنک لگائے گا موبائل کی، تو کہا کہ ٹھیک ہے اب اس بندے کو نکالنے کی ضرورت نہیں ہے، بس تم نماز شروع کرو اور دعا مانگو۔ جب نماز پڑھ کے ختم کی اور دعا مانگی، دعا مانگنے کے بعد اللہ کی دوبارہ وحی آئی کہ اے موسیٰ تم خوش نہیں ہونا کہ میں نے تمہارا یا تمہاری دعا قبول کر کے میں برسات ابھی برساؤں گا، نہیں، جس بندے کو میں پہلے نکال رہا تھا نا، جس کی وجہ سے میں دعائی قبول نہیں کر رہا تھا، اس نے ایسی توبہ کی ہے اور ایسی کھڑے کھڑے مجھے ایسے دل سے پکارا ہے، اور ابھی میں نے اس کی وجہ سے، صرف اس بندے کی وجہ سے سب کی دعا قبول کر رہا ہوں، اس کی وجہ سے میں سب کی دعا قبول کر رہا ہوں، اور وہ بھرم بھی رہ گیا اس کا، نکلا بھی نہیں۔ ادھر کون سی لنک تھی، کیا وسیلہ تھا بھئی؟ اللہ تو ساتوں آسمان سے اوپر بیٹھا ہے، نہ کوئی موبائل، نہ کوئی لنک، نہ کوئی کچھ بھی نہیں، کوئی وسیلہ نہیں۔ وسیلہ کیا؟ وہ نبی خود کھڑا ہے، وہ تو گناہ گار بندہ ہے جس کو اللہ نکال رہا، تو اس کا وہاں سے ڈائریکٹ اللہ سے واسطہ ہوا، قبول ہو گئی، اور اللہ نے کہا کہ ابھی میں نے اس کی وجہ سے ہی قبول کی ہے، اور اس نے ایسی طرف سے جو ہے نا میرے ساتھ توبہ اور میرے ساتھ جو گفتگو ابھی کی ہے، تو ابھی برسات میں برساؤں گا، میں اس کی وجہ سے برساؤں گا۔ تو کہنے کا مقصد یہ کہ یہ کوئی نہ سوچے کہ یار میں تو گناہ گار ہوں، پتہ نہیں کیا میرا عشر ہوگا۔ بھائی اللہ ارحم الراحمین ہے، غفور الرحیم ہے، ارحم الراحمین ہے، پھر ہم میں کمی ہے۔ سچی دل سے توبہ کر کے دو آنسو آنکھ سے ٹپکانا تمہارا کام ہے، اللہ معاف کر کے تمہیں سیدھے راستے پہ اس کے بعد چلانا اللہ کا کام ہے۔ تو یہ بات تھی، یہ صرف ایک مثال ہے، اسی لیے میں نے کہا کہ کبھی لمبی بات ہو جاتی ہے، ٹائم بھی لمبا لگ جاتا ہے۔ پچھلے ٹائم اس سے پہلے تو 33 منٹ، پچھلی باری میں 37 منٹ لگے، اگر یہ میں واقعہ سنا تھا تو سمجھو کہ 1 گھنٹہ ہوتا، پھر وہ سب آپ تو پھر بھی بیٹھے سنتے جائے، پھر وہ موبائل پہ کوئی نہیں دیکھتا اس کو۔ تو اس لیے جو ہے نا وہ بہت سے مثالیں ہیں، نبیوں کے واقعے بھرے پڑے ہیں۔ حضرت یونس علیہ السلام کا مچھلی کے اور پیٹ میں کس کو پکارا؟ مچھلی دریا پانی 40 اندھیرے میں رہ رہا ہے، اللہ کو پکار رہا ہے۔ حضرت زکریا علیہ السلام کے واقعے کو سنو، اس کو بیٹا 90 سال کی عمر میں نہیں ہوا، کس کو پکار رہا ہے؟ اللہ کو پکار رہا ہے۔ تو ایسی ہزاریں مثالیں پڑی ہوئی ہیں، کوئی سوچنے کی یہ بالکل نہیں ہے۔ اللہ کہتا ہے کہ میں بالکل، تم کہیں بھی ہو، یہ بھی نہیں ہے کہ مسجد میں بیٹھے ہو، کدھر بھی ہو، بھلے غار میں بیٹھے ہو، بیابان میں بیٹھے ہو، کسی بھی جگہ بیٹھے ہو، ادھر سے پکارنا تیرا کام ہے دل سے، اور تمہاری وہ مشکل حل کرنا میں اللہ کا کام۔ یہ ہے عقیدہ، یہ عقیدہ آ گیا تو بات ہی ختم۔ باقی اب یہ عقیدہ کہ بھائی نہیں اللہ میری نہیں سنے گا، ارے اس گناہ گار کی سن رہا ہے جس کو نکال رہا ہے، اسی کی سن رہا ہے، تو کیا تمہاری نہیں سنے گا؟ تم تو اس کے امتی ہو جو خاتم النبیین ہے، سب سے پیار اللہ جل جلالہ کا تھا تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے تھا، اس کے تم امتی ہو، تم کوئی معمولی چیز نہیں ہو۔ پوری دنیا میں حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت تک جتنے بھی آئے یا جتنی امتیں گزر گئی، 1,24,000 پیغمبر بھی، سب سے افضل امت ہم ہیں۔ ہم نے اپنے آپ کو ہی نہیں سمجھا کہ بھئی ہم ہیں، کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں۔ سب سے زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت جو ہے نا وہ جنت میں جائے گی۔ تو بہرحال وہ سن لیں گے، یہ جو جواب تھا صرف ایک مثال دی ہے، 2-3 ویسے، لیکن یہ پورا بنا بھرا ہوا ہے۔ اچھا، اس دن یہ بات کر لی تھی، اب یہاں سے شروع کرتے ہیں کہ توحید کے جو بتائے تھے 2 قسم، اس میں توحید ہے کہ توحید اسماء و صفات سے کیا مراد ہے، مانا توحید اللہ سائیں جا ہکڑا ته نالا آهن جو اللہ سائیں جूं صفتوں आहिनि، انहनि मां मुराद छा आहे، इहो आहे सुवाल। उन्हनि मां मुराद छा आहे? माना अलाह साईं जा जेके बि नाला आहिनि न, उन्हनि सभिनी नालनि जो माना वसफ़ूं आहिनि، त उन्हनि जे मुताबिक़ असांजो ईमान हुजणु खपे। उन जे लाइ
اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں اپنی جو صفات بیان کی ہیں یا اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح حدیثوں میں اس کا جو اوصاف اور افعال بیان فرمائے ہیں انہیں حقیقت سمجھ کر ان کی تعویل، یہ لفظ سمجھنا، تفویض، بیان کیفیت اور تمثیل و تعطیل کیے بغیر اللہ کے لیے اس کی شان کے لائق ماننا. माना माण्हू कई चवंदा आहिनि त अलाह साईं पोइ अलाह किथे आहे, पोइ इहे क़ुर शरीफ़ में अचे थो त अलाह साईं जो हथ आहिनि. ठीकु आहे, अलाह साईं ॾिसे थो, अलाह साईं जा हथ आहिनि, अलाह साईं जा अख आहिनि. असांजो इहो त अलाह साईं पंहिंजे शान मुताबिक़ हथ त असांजा बि आहिनि, पर असांजो हथ छा थो करे सघे, कुझु बि कोन थो करे सघे. अलाह जल जलाल जेको सॼी काइनात खे जे ख़लकियो आहे, ज़मीन आसमान अलाए हज़ारी केतिरियूं मख़लूक़ूं आहिनि, त उन जो जेको पंहिंजो शान आहे, हीअ त सिर्फ़ु हिकिड़ी क़ुर शरीफ़ में वसफ़ अची थी वञे. अलाह साईं गफ़ूर रहीम आहे, माफ़ करण वारो आहे, रहम करण वारो आहे. ठीकु आहे. अलाह साईं हफ़ीज़ आहे, हिफ़ाज़त करण वारो आहे. हाणे हिफ़ाज़त करणु जेको हुज़ूर पंहिंजे ॿार जी या पंहिंजे घर जी हिफ़ाज़त कंदो, उहो उन पंहिंजे हिसाब सां कंदो न. ठीकु आहे. जेको अॼु कोठड़ी जो सॼो हिकिड़ो मालिक आहे, उहो पंहिंजी उन मुताबिक़ हिफ़ाज़त कंदो. पर जेका सॼी काइनात जो जंहिं ख़लकी आहे, उन जी सिफ़त, उन जो शान उहो ओतिरो ई हूंदो. उन जी शान में का कमी, का घटिताई कान्हे का. उन माण्हू वरी काफ़ी ॻाल्हियूं कंदा आहिनि त बाबा इहे उन जे हिसाब सां ई चवे थो. हाणे इहो आहे त क़ुर शरीफ़ जी आयत आहे सूरह शूरा आयत नंबर 11. उन में अलाह साईं पंहिंजो पाण खे छा थो माना फरमाए, छह वही आहे न, पाण खे क़ुर जी ॻाल्हि कंदा आहियूं. लैस कमिस्लिही शैउन वहुव समीउल बसीर. अलाह जी पंहिंजी हिकिड़ी सिफ़त में बयान हिन में थो करे, उसकी मिसल कोई चीज़ नहीं. ॻाल्हि ई ख़तमु. अलाह साईं जे बराबरि या अलाह साईं जे मिसल, अलाह साईं पाण थो चए लैस का मिस्लिही शै, का बि शइ या का बि अहिड़ी ॻाल्हि अलाह जे बराबरि आहे ई कान. भले खणी तव्हां छा बि करे छॾियो, केॾी बि साइंस तरक़ी करे छॾे, केॾा हेलीकॉप्टर तव्हां ठाहे छॾियो, केॾा जेकेट जहाज़ ठाहे छॾियो, छा बि करे छॾियो, उहा हिकिड़ी महदूद तव्हांजी टेक्नोलॉजी आहे जेका पंहिंजी महदूद शइ ताईं हलंदी, पर मुकमिल उहा कुझु कान थी करे सघे. पर अलाह जल जलालू हर शइ ते क़ादिर आहे. जीअं चाहे थी करे त सॼी दुनिया में सेकंडनि खां बि घटि में घटि मिली सेकंड में सॼी दुनिया खे ख़तमु करणु चाहे तॾहिं बि करे सघे थो. जेकॾहिं इन्हनि माण्हुनि सभिनी खे अमीर करणु चाहे तॾहिं बि करे सघे थो. जेकॾहिं सभिनी माण्हुनि खे अंधो करणु चाहे, हुकुम कंदो सिर्फ़ु कुन फयकुन, त सभु या सभु अंधा थी वेंदा. असांजी टेक्नोलॉजी वधि में वधि एतिरी हिकिड़ी गैस मिसाल ते हिते हारबी, उहा खणी अंधो कंदी उन्हनि खे जेके कमरे जे अंदरि वेठा आहिनि. पर अलाह जल जलालू सॼी दुनिया ते जहिड़े बि नमूने सां हुकुम करणु चाहे, जीअं बि चाहे उहे उहो करे सघे थो. जंहिंजो मिसाल हिकिड़ो इहो हल्को मिसाल आहे ज़मज़म. ज़मज़म जो पाणी जॾहिं हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम खुड़ियूं हणी पाणी जे निकितो, उनखे 4-5 हज़ार साल थी विया आहिनि. उन ॾींहं खां वठी अॼु ॾींहं ताईं कई रिसर्चूं उन ते थी चुकियूं आहिनि. जापान जेके बि रिसर्चूं कयूं, न उन जे केमिस्ट्री में का तब्दीली आई आहे, न उन जे बू में तब्दीली. पंहिंजो पाणी आहे त ॾिसो टांकी में विझो, थोरी देरि खां पोइ इहे सफ़ा न कयो, माना बदबू करे वियो. न उन जे न उते सेंवर लॻो आहे जेको इहो सामान थींदी आहे किन किचिरो, कुझु बि हेसि ताईं कोन थियो आहे. वॾी ॻाल्हि इहा त अॼु रोज़ानी 10 लख त आम माण्हू आम ॾींहंनि में, पर हज ऐं उमिरि जे ॾींहंनि में 20-30 40 लख माण्हू उहो साॻियूं ज़मज़म जो पाणी पीअनि पिया. ऐं हाणे खणी थोरी घटि कई अथनि की 10 किलो पाण डबल हर हाजी पंहिंजे जहाज़ जे ज़रिए किथे जो बि हुजे उहो खणी ईंदो हो. ज़मज़म जो पाणी हिते अची माना पंहिंजे इलाइक़े में पींदा हुआ. पर उन पाणी में का न खोट आई आहे न कमी आई आहे. इहो अलाह जल जलालू जो हिकिड़ो माना मुंहिंजा अहिड़ा त कई हज़ारे भरिया पिया आहिनि. हिन जो इहो ई आहे त अलाह साईं जे बराबरि का शइ कान्हे. ऐं समीउल बसीर आहे. समी चइबो आहे ॿुधण वारे खे, ॿुधे थो ऐं ॾिसे थो. बसीर माना ॾिसे थो. हाणे ॻाल्हि इहा आहे त अलाह साईं जो जेको ॿुधणु ऐं ॾिसणु कीअं उनखे जेको सो माना भले केॾो नबी हुजे, केॾो वली, इहो आहे अक़ीदो. ॿुधायो तव्हांखे त अक़ीदे जो छा माना मतिलबु जेको असां रखियो छा. समी माना ॿुधण वारो. ठीकु आहे. हाणे तव्हीं पाण अंदाज़ो लॻायो त हितां खां वठी, जीअं अॻे वारे मिसाल ॾिनो, हितां खां वठी थोरो परे मुंहिंजो ई घर, ऐं हितां रड़ कंदा तॾहिं बि घर वारा कोन ॿुधंदा. ईअं ई आहे न, ईअं ई आहे. भले केॾो बुज़ुर्ग हुजे, केॾो बि हुजे, त उहो कोन थो ॿुधी. ख़ुदि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िंदा हुआ, सॾु कंदा हुआ, जेतिरी लेवल ताईं आवाज़ु ईंदो हिते, उन खां पोइ ओझल थी वञे त बसि ॻाल्हि ई ख़तमु. जंहिंजो हिकिड़ो मामूली मिसाल हो त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
हिकिड़ो दफ़ो निकिता राति जो त हिकिड़ी जिननि जी टोली, थोरो आहे बेटा सिंपल आहे, तव्हांखे हल्के में हल्को ॿुधायां थो त सम्झण जे लाइ। जिननि जी हिकिड़ी टोली नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में खणी माना भई कंहिं जॻह ते सभिनी माण्हुनि खे जी डपिजो त अड़े नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिते जो हिते हुआ, अलाए केॾां विया हलिया। असां बि लॻा पिया आहिनि, ठीकु आहे, सॾु कंदा न हुते, या हुतां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुतां खां ॿुधायो परेशान न थियो, डपु डा न करियो मूंखे ही वाक़ियो चयो हेॾां वियो आहियां, बिल्कुलु न। इन मां जॾहिं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अॻ में हार वारी ॻाल्हि कईसीं, अॻे वारे दर्स में सभु ॻाल्हियूं कयूं, त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खे बि तॾहिं ख़बर पए थी जॾहिं अलाह साईं वही करे थो या ॿुधाए थो, त पोइ ॿिया जेके बि अची विया त सभु घटि थी विया न, भले असाबी हुजनि, वली हुजनि, केर बि हुजनि, सभिनी खां आला में आला जेकॾहिं ज़ात आहे अलाह खां पोइ उहा आहे हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। त उनखे ख़ुदि जेको अॻे वारे दर्स में जेके उमिरि जूं ॻाल्हियूं कईसीं ऐं हार वारियूं ॻाल्हियूं कईसीं, ख़बर कान पइजी सघी त ॿुधे थो केर बि हुजे, सॼी दुनिया में एतिरा माण्हू आहिनि न, उहे सभई गॾिजी अलाह साईं खे ॿुधंदा त अलाह साईं हर कंहिंजी अलॻि अलॻि ॿुधंदो। हाजन छा मूंखां घुरियो, हुज़ूर मूंखां छा घुरियो, अमेरिका वारे फलाणे माण्हू मूंखां छा घुरियो, 15-20 लख हींअर सऊदी अरब में ऐं उमिरि ते माण्हू मौजूदु आहिनि, हर कंहिं हिकु हिकु माण्हू जी उहो अलाह साईं खे ख़बर पए पई त भाई छा पियो घुरे ऐं हीउ मूंखां छा थो चाहे, ऐं सभिनी जी उहा ॿुधे पियो अलॻि अलॻि। हिते रुॻो थोरो हीअं ताईं सभु ॻाल्हायो त सभु का ख़बर ई कान्हे, खिचड़ी पची वेंदी, हुज़ूर बि ॻाल्हायो, शौकत बि ॻाल्हायो, जहांगीर ॻाल्हायो, हुन ॻाल्हायो, सम्झ में कान ॻाल्हायो, सम्झो न बाबा, समी इहा सिफ़त आहे अलाह साईं, पर असीं बि त ॿुधूं था न, ॿुधूं वाह शौकत तूं बि ॿुधी थो न, पोइ तूं ईअं चवंदे आऊं बि समी समी असांजो जेको ॿुधणु त महदूद आहे, इन थोरी थोरी एरिया में असीं ॿुधी त बाक़ी ख़तमु, ॿिए कंहिंजो बि ईअं ई आहे। बाक़ी अलाह जल जलालू जो मुताबिक़ उनजे पंहिंजे शान जे लाइ सॼी दुनिया में केतिरा माण्हू आहिनि, उहे को चवंदो मूंखे हीउ खपे, को चवंदो हर हिकु माण्हू जो अलॻि अलॻि ॿुधंदो, इहा ई त सिफ़त आहे अलाह साईं। बसीर ॾिसां त आऊं पियो, ॾिसो त तव्हीं बि पिया, ॾिसी त सॼी दुनिया पई, पर उनजो ॾिसणु उहो महदूद आहे। हिन कमरे जे अंदरि पाण ॾिसूं पिया, हिन खां भित जे हिन पासे छा आहे, हिन पासे छा आहे, हिन पासे छा आहे, का ख़बर कान्हे का, ईअं आहे या कोन्हे। अलाह जल जलालू बसीर, माना अलाह जल जलालू भले तव्हां 7 ज़मीननि जे हेठि गारुनि में लिका वेठा जो, खणी बख़्तर बंदि गाॾियुनि में हुजे, खणी किथे बि हुजो, पर अलाह जल जलालू तव्हांखे उतां ॾिसंदो, ॾिसे पियो, ऐं आहे बि मथे 7 आसमान खां मथे, उतां ॾिसे पियो, इहा ई ॻाल्हि आहे त बाबा बसीर आहे, पर अलाह जो ॾिसे पियो, भले तईं छा बि करे। जीअं नंढे में हिकिड़ो मिसाल पाण ॿुधंदासीं, हिकिड़े खे उस्ताद पखी ॾिना 3 शागिर्दनि खे आज़माइश ते, त तीनों को परंदे दिए कि भाई इसको ऐसी जगह पे काट के आओगे कि जहाँ तुम्हें कोई नहीं देखे। तो एक बंदा गया, वहां देखा, उसने कहा कोई नहीं देखता, दबा करके लेके आया। दूसरा गया, उसने कहा यार ये तो देख रहा है, ये तो, उसने छुपा छुपा के उसने भी दबा कर दिया। तीसरा आया, उसने कहा कि यार तुमने क्यों नहीं दबा किया, तुमने क्यों नहीं दबा किया, उन्हें करो जवाब नहीं। उसने कहा कि भाई मैंने तो पूरी पूरी कोशिश की, इतना छुपा इधर उधर के भाई मुझे कोई ना देखे, लेकिन जब मैं एक ऐसी जगह पे आया था तो कुछ भी नहीं, लेकिन उधर अल्लाह तो देख रहा था, इसलिए मैंने जो है ना उसको दबा नहीं किया, इसमें वापस आया। तो असांजो बि यकीन एतिरो, किथे बि हुजूं असां सां गॾु हिकिड़ो आहियूं त ॿियो अलाह आहे, जेकॾहिं 2 आहियूं त टियों अलाह आहे असां सां। हाणे हिन में इसमें जो लफ़्ज़ आहे है न कि तावील की हकीकी माना छोड़ कर बातिल और गलत माना लेने को तावील कहते हैं। जैसे अब आजकल तावील हो रही है किसी भी बात की, नमाज के बारे में, रोज़े के बारे में, हर कोई अपनी अपनी तावील निकाल रहा है, कोई ये करना चाहिए, वो करना चाहिए। जैसे हदीस में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मौजू के ऊपर मसा करो, लेकिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि दिमाग तो ये माना इस बात पे मजबूर है सोचने पे कि जब चलते हैं तो मिट्टी तो नीचे से लगती है, तो मसा जो वो नीचे से करना चाहिए ना, लेकिन अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है कि ऊपर से करना है, इसीलिए हम ऊपर से करते हैं। नहीं तो तावील और दिमाग ये काम कर रहा है कि भी नीचे से करनी चाहिए ना जी। अच्छा, यहाँ तावील से मुराद गलत और बातिल तावील है। तफवीज़ सुपरत करने के माना है, मुराद ये कि अल्लाह की जो सिफात हैं उनका माना न किया जाए, बल्कि उनका माना अल्लाह के सुपरत किया जाए। जेके अल्लाह सां सिफ़तूं आहिनि, मिसाल जी कई पाण ॻाल्हियूं कयूं, जो तव्हां उनते का बि छेड़छाड़ न करियो। इहे जेके बि सिफ़तूं या जेके अल्लाह जा पाक नाला आहिनि, उहो अल्लाह हर शइ क़ादिर आहे, ॾिसणु, ॿुधणु,
जा हाजत रवाई करणु कंहिंजी बि सॼी दुनिया जे हिकिड़े झकिड़े में सभिनी जी हाजत रवाई करे, इहे सभु सिफ़तूं अलाह साईं जूं। तव्हां उन में इहो माना सोचो ई न। जीअं मिसाल हथ है न, मसलन अल्लाह के यद जो हथ के है, लेकिन उसका क्या माना है, ये अल्लाह के सुपुर्द कर दे। अल्लाह का हाथ है, कैसा है, कैसे काम करता है, कोई भी पता नहीं किसी को, बस आप अल्लाह के सुपुर्द कर दे। अल्लाह बिल्कुल तुम्हारे शान के लायक तुम्हारे हाथ है। एक ही जब कुरान शरीफ में भी आता है कि अल्लाह क़यामत के दिन अपनी मुट्ठी में 7 ज़मीनों को और 7 आसमानों को लपेट के अपनी मुट्ठी में रखेगा। अब अंदाजा करो कि अल्लाह का हाथ फिर कितना होगा, क्या होगा, ये अल्लाह ही जानता है और अल्लाह के शान के मुताबिक है। कितना आसमान है, वो भी 7 आसमान और ज़मीन। हदीस में आता है कि अल्लाह क़यामत के दिन अपनी मुट्ठी में लेगा। तो मुट्ठी में लेगा, तो आप अंदाज़ा करो कि इतना आसमान और इतनी ज़मीन है तो मुट्ठी में आएगा तो क्या होगी। ये अल्लाह के सुपुर्द है, अल्लाह ही जानता है। हम सिर्फ इसके ऊपर ईमान ले आते हैं कि वाकई अल्लाह जल्ल जलालहू हर चीज़ बेकादर है। आसमान को लपेट के अपनी मुट्ठी में रखे या ज़मीन को, उसके लिए कोई मुश्किल नहीं है। ऐसी हज़ारों ज़मीनें और भी हों, उसको भी अल्लाह जल्ल जलालहू अपनी मुट्ठी में रख सकता है। इसमें कोई शक की किसी चीज़ की गुंजाइश ही नहीं है। तफवीज़ की है कि सुपुर्द करने के माना में है, मुराद ये कि अल्लाह की जो सिफ़ात हैं उनका माना न किया जाए, बल्कि उनका माना अल्लाह के सुपुर्द किया जाए। मसलन अल्लाह के लिए वही बात हो गई, जगह अल्लाह की जो हर जगह सिफ़त हो वो अल्लाह की सुपुर्द करे। फिर बयान कैफियत, बस अल्लाह ताला की सिफ़ात की कैफियत बयान करना। मसलन कोई अल्लाह के हाथ की कैफियत बयान करे, ये कैफियत बयान करना जायज़ नहीं। माना चए बाबा अल्लाह जो हथ नंढड़ो आहे, वॾो आहे, हीअ आहे, और कैफियत खे कोन्हे बयान करणो। अल्लाह साईं चई छॾियो त आऊं ही कंदुसि, ख़तमु ॻाल्हि। हर शइ ते क़ादिर आहे, मींहुं वसाइण ते क़ादिर, सॼी दुनिया में हिकिड़े टाइम ते वसाए सघे थो। कोटड़ी में वसे पियो, कासमाबाद में कोन पियो वसे, तव्हां ॾिठो आहे किन सां। माना इहे सभु ॻाल्हियूं अल्लाह साईं जे सुपुर्द आहिनि। अल्लाह साईं जीअं चाहे ॻड़नि वारी बरसाति वसाए, चाहे हल्की वसाए, चाहे तूफ़ान सां बरसाति वसाए, चाहे खिमणो कराए माण्हुनि खे जानवरनि खे मारे छॾे। इहे सभु अल्लाह साईं जी सिफ़त आहे, अल्लाह साईं जी जे सुपुर्द आहे। जी चाहे ती करे सघे थो। बाक़ी अल्लाह साईं खां जो असां वधि दुआ घुरो, या अल्लाह ख़ैर कजे, रहम कजी, रहम वारी बरसाति कजी। न त इहे ई साॻियूं बरसाति आद ऐं समूद जे क़ौमुनि ते जॾहिं 8 ॾींहं 7 ॾींहं मुसलसिल आयो, सभु तबाह ऐं बर्बादी आहे। कुरान शरीफ में उनजो मिसाल है। बल्कि ये कहे कि अल्लाह के लिए हाथ है, बस मन अल्लाह साईं ये तरफ़ करे छॾे। तमसील यानी अल्लाह ताला की सिफ़ात को बैन मखलूक की सिफ़ात की तरह माना जाए, ये जायज़ नहीं। ये मूं ॻाल्हि ॿुधाई न, जैसे मैंने बताया कि भाई समी, बसीर, या ये अल्लाह की सिफ़त है, लेकिन बंदे भी सुन भी सकते हैं, देख भी सकते हैं। लेकिन फ़र्क भी मैंने आपको बता दिया। ये कहता है कि ऐसा समझना नाजायज़ है कि अल्लाह भी देख रहा है तो हम भी देखते हैं, अल्लाह भी देख रहा है तो वली भी देखते हैं। नहीं, अल्लाह का देखना अल्लाह का अपना है और बाकी का हर किसी का महदूद है, अपनी अपनी जगह पे है। उसको कुछ भी पता नहीं। इतना अगर भले कोई भी हो, उसको ये पता नहीं कि भाई इस दीवार के पीछे, वो मिसालें सारी पहले बयान कर चुके हैं कि हार वाली मिसाल, इससे और भी कोई मिसाल हो ही नहीं सकती जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुद न पता चले कि ऊँट के नीचे हार पड़ा है और नीचे ऊँट साथ ही साथ खड़ा है। तहतील नफ़ी सिफ़ात यानी अल्लाह ताला की सिफ़ात की नफ़ी करना। मसलन कोई कहे कि अल्लाह ताला समी नहीं, माना अल्लाह ताला जेके सिफ़तूं हैं, जितनी भी सिफ़तें हैं उनकी नफ़ी नहीं करनी। जो जैसे कहते हैं 99 नाम, या जहाँ जहाँ पे भी कुरान में जिक्र आता है कि अल्लाह ताला की ये शान है, उसकी कोई नफ़ी नहीं करनी। और कोई ये नहीं करना चाहिए यार अल्लाह क़यामत कैसे ले आएगा। हाँ, यही है ना यार, ये इतनी सारा आसमान, इतनी सारी दुनिया, अल्लाह कहता है कुरान में कि मैं इसको रुई की तरह रुआ कर दूंगा। यार ये सभी इतनी, हम तो 40 भले सारी दुनिया आके हथौड़े मारे लेकिन कुछ भी नहीं कर सकती। तो अल्लाह कैसे करता है? अल्लाह बिल्कुल कर सकता है, उसकी मर्जी है। जैसे जैसे चाहे वो ज़मीन को तोड़ के आसमान को, अभी कोई आसमान में न दरवाज़ा है, न एक कोई कोर्ट है, सीर है, लेकिन अल्लाह जल्ल जलालहू इस पूरे आसमान को क़यामत वाले दिन ख़त्म कर देगा। बरसात कहाँ से आ रही है, कोई सुराख में नज़र नहीं आ रहा। बस हमें यही है कि भाई अल्लाह जल्ल जलालहू की तरफ से आ रही है बरसात। कैसे आ रही है, कैसे, कहाँ से ये पानी निकल रहा है, बस अल्लाह की तरफ से है। फिर उसके ऊपर तावील करना यही कि भाई ये पानी, जैसे साइंस कहती है भाई बुखारात ऊपर जाते हैं, फिर वो बादल की शक्ल में होता है, फिर बरसता है। ये सारी साइंस की और लोगों की बातें हैं, लेकिन फिर भी हर चीज़ पे इस पे कादर कौन है?
اللہ قادر ہے بغیر موسم کے بھی برسات لے آئے. ضروری نہیں ہے کہ جون اور جولائی یا اگست میں. ابھی دیکھو 5-6 دن پڑی رات کو کتنی سخت وہ گرج چمک اور گجگوڑ اور اس کے ساتھ برسات ہوئی. یہ کوئی موسم بھی نہیں تھی، لیکن اللہ جل جلالہ ہر چیز پہ قادر ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ حدیث ہے صحیح مسلم کی 758، پہلی ہوئی قرآن کی آیت، اب ہے حدیث صحیح مسلم کی، کہ اللہ تعالی ہر رات آسمان دنیا کی طرف نازل ہوتا ہے. اللہ تعالی ہر رات دنیا جو آسمان کا دنیا یہ والا جو آسمان اس پہ نازل ہوتا ہے. اللہ تعالی ہر رات آسمان دنیا کی طرف نازل ہوتا ہے. مانا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا، کہہ دیا. اب کوئی آ کے بیٹھے صبح رات کو 2 بجے کے بعد بھلے چھت پہ چڑھ جائے، یار دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا کہ اللہ نازل ہوتا ہے دنیا کے آسمان پہ، تو دیکھو تو اسے کیسے آتا ہے. یہ تو بات ہی ختم ہوگی نا. پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا، اب اللہ جل جلالہ کیسے آتا ہے، کیسے نازل ہوتا ہے، یہ ان کا شان ہے اور ان کا مسئلہ ہے. ہم اگر آ کے ساری دنیا بھی آ کر بیٹھے تو ہمیں کوئی نظر، ملائکے بھی نظر نہیں آتے نا. کرامن کاتبین ملائک ہیں، وہ نظر آئے کسی کو؟ وہ نظر نہیں آتے. ان کو تو تھوڑی دور کی بات ہے. لیکن جنات، قرآن کے حساب سے جن بھی ہیں، جنات ہیں. وہ جنات کبھی کسی نے دیکھے؟ جنات ہی نہیں دیکھے. تو اللہ جل جلالہ ہر رات جو آخری حصہ ہوتا ہے رات کا، تہجد کا جو ٹائم ہے، اس میں نزول فرماتا ہے. کیسے نزول فرماتا ہے، کیسے آتا ہے، یہ اللہ کا شان ہے. اس کے اوپر اگر آ کے سوچیں گے نا، تو سوچتے سوچتے تمہارا دماغ شل ہو جائے گا، پاگل ہو جائیں گے. یہ جتنے لوگ جو پاگل ہوئے ہیں نا، وہ اسی سوچوں میں پاگل. بھائی سوچنے کی کیا بات ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ اللہ جل جلالہ نازل ہوتا ہے، بات ختم. اس پہ پھر سوچو بھائی اللہ جل جلالہ کا اپنا ایک شان ہے، کیسے نازل ہوتا ہے، کیا کوئی ہیلی کاپٹر یا کوئی یہ کیا، ان کا اپنا ایک حساب ہے. سارا حدیث میں ہے کہ آخری رات میں نازل ہوتا ہے. اس لیے کہتے ہیں کہ تہجد کے ٹائم پہ آپ، ویسے بھی اللہ ہر ٹائم پہ سن رہا ہے اور وہ آپ کی دعا قبول کرے گا، لیکن اس ٹائم پہ تھوڑا زیادہ برکت والا ٹائم ہے کہ اللہ جل جلالہ جب وہ 7ویں آسمان سے اتر کے آپ کے ہمارے لیے زمین دنیا والے آسمان پہ آ رہا ہے، تو ہمارے لیے آ رہا ہے کہ بھئی اس ٹائم پہ ساری دنیا سوئی ہوئی ہے، سردی لگی پڑی ہے، سخت سردی لگی پڑی ہے، سارے کے سارے 2 کمبل لے کے سوئے پڑے ہیں. ابھی اس ٹائم پہ اگر شوکت اٹھ کے، کسی کو پتہ بھی نہیں ہے، اٹھ کے اگر ٹھنڈے پانی سے وضو کر کے وہ پتہ ہے کہ ابھی اللہ ابھی نزول کر چکا ہے، تو اس ٹائم پہ اگر وہ مانگے گا تو سناؤ تو اللہ اس کی سنے گا یا نہیں؟ ویسے بھی سنتا ہے، یہ ہمارا یقین اور ایمان ہے. لیکن اس ٹائم پہ خاص وہ متوجہ ہو جاتا ہے. برکت کا ٹائم ہے یا قبولیت کا ٹائم کہہ لیں اس کو، تو قبولیت کی ٹائم کی گھڑی ہوتی ہے. بہرحال اللہ جل جلالہ ہمیں صحیح عقیدہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس سمجھنے کے بعد اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اس کے بعد ہم جہاں جہاں بھی جائیں تو ہم دوسروں کو بھی سمجھائیں. یہ بھی اللہ ہمیں توفیق ہی دے گا، تب ہم کسی کو سمجھا سکتے. اتنے سارے باتوں میں اگر 1-2 بات تو آپ سمجھ گئے نا، تھوڑی بہت جتنی ابھی تھوڑی بات کی ہے، تو آپ اپنے دوستوں یاروں کو بتا سکتے ہیں کہ بھائی اللہ ہی سے مانگو. یہ 2-3 مثالیں جو پچھلے درس میں اور اس میں دی، مقصد صرف یہی ہے کیونکہ اتنی ساری ٹیکنالوجی کے بعد بھی لوگ ابھی تک گمراہ ہیں. کیونکہ میرے پاس تو آتے رہتے ہیں نا، آپ کے تو واسطہ بھائی تھوڑی جگہوں پہ ہے. ہمارے پاس روزانہ 70-80-100 قسم مریض آتے ہیں، ہر قسم الگ الگ قسم کے. پھر ان سے باتیں ہوتی ہیں، کن کو تعویذ پہنے ہوئے ہیں، کن کو کڑی پہنے ہوئے ہیں، کیا کیا کہہ رہے ہیں، کیا کہیں سے ہو کے آ رہے ہیں. تو الحمدللہ وہاں پہ بات رکھتے ہیں. اسی لیے ہم نے محسوس کیا کہ یار ہمارے عقیدے جو ہے وہ بگڑے ہوئے ہیں. جب تک ہمارا عقیدہ صحیح نہیں ہوگا تو ہماری عبادت تو بعد کی بات ہے. تو بہرحال الحمدللہ یہ کتاب تو بہت دیکھنے میں ایسے کہ آدھے گھنٹے میں ختم کر لیں گے. یہی ہے نا، یہ دیکھیں لگ تو ایسا ہے کہ آدھے گھنٹے میں ختم ہو جائے گا. یہ 5واں درس بھی آدھے گھنٹے سے زیادہ پورا ہو گیا. لیکن ابھی ہم اس کے 15ویں یا 16ویں پیج میں ہیں. ٹوٹل 64 پیج ہے اس کے. تو یہ عقیدے والی باتیں چل رہی ہیں، کیونکہ عقیدہ اس کو صرف پڑھ لیں گے تو سمجھ میں کچھ بھی نہیں آئے گا. جب تک مثالیں نہیں دی جائیں گی تب تک کوئی بات سمجھ میں نہیں آئے گی. بہرحال اللہ قبول فرمائے اور ہمیں توفیق دے. وآخر دعوانا اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين.
اللهم اغفر لأمة محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللهم ارحم أمة محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللهم تجاوز عن أمة محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آمین. بسکٹ ٹھیک ہے میرا رہتا اور رہی